Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, बार बार ये सवाल पूछा जा रहा है कि माह मुहर्रम में मियाँ बीवी का हम बिस्तरी करना जायज़ है या नहीं, ये हलाल है या हराम है, इससे गुनाह तो नहीं होगा, क्या इससे निकाह टूट जाता है। तो बिल्कुल वाज़ेह करके आसान करके आपको आज की वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि मियाँ बीवी माह मुहर्रम में हम बिस्तर हो सकते हैं या नहीं, और 5 बड़े बड़े गुनाह जो अक्सर शोहर हजरात अपनी बीवी के पास जाते हुए कर जाते हैं, जिनसे बचना चाहिए, वरना घर के घर तबाह हो जाते हैं, कारोबार तबाह हो जाते हैं, रिज़्क़ में बेबरकती हो जाती है, नहूसत फैल जाती है, बीमारियां घर में डेरा डाल लेती हैं अगर आप ये गुनाह बीवी के पास जाते हुए करते हैं। और अक्सर लोग घरों में ऐसे होता है कि मियाँ बीवी का ताल्लुक कायम होता है, लेकिन इस ताल्लुक में शैतान भी साथ शामिल हो जाता है मोबाइल की गंदगी की वजह से। एक तरफ फहश वीडियोस देख रहे हैं और एक तरफ साथ फिर गलत तरीका भी इख्तियार करते हैं, गलत तरीके से हम बिस्तरी भी करते हैं, तो जिसकी नहूसत होती है, जिसकी वजह से ताल्लुक ख़राब होते हैं, उलमा इकराम से दूरी है, दीन की सही तरह से समझ नहीं है। आज कितने सारे शोहर ऐसे हैं जो बीवी के पास जाते हैं मगर जाने से पहले फहश वीडियोस देखते हैं। फिर उसका नुकसान ये होता है, वीडियोस देखते हैं, फिर वही गंदगी वाले सीन अपनी बीवी से भी मुतालबा करते हैं कि तुम भी इसी तरह करो। मुझे एक बहन ने फ़ोन किया, मैसेज व्हाट्सएप पर किया, कहने लगी कि भाई मैं अपने खावन से खुला लेना चाहती हूँ। मैंने कहा क्यों, क्या वजह है? क्या वो कारोबार नहीं करता, बच्चों का ख्याल नहीं रखता, क्या वजह है, किस वजह से आप खुला लेना चाहती हैं? तो वो कहने लगी कारोबार भी है, बच्चों का ख्याल भी रखता है, लेकिन मेरा खामन फहश वीडियोस देखता है और साथ फिर मुझे कहता है कि तुम भी इसी तरह करो। हालांकि वो जानता ही नहीं कि ये कितना बड़ा गुनाह है। वो खुद भी जिना देखता है, अपनी बीवी को भी जिना दिखाता है, बल्कि मामला तो इस कदर संगीन हो चुके हैं। एक नौजवान ने मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज किया, कहने लगा मेरे दोस्त की शादी हुई है तो वो अपनी बीवी के साथ पीछे वाले मकाम से सोहबत करता है, हम बिस्तरी करता है, तो क्या पीछे वाले मकाम से हम बिस्तरी करना जायज़ है या हराम है? अब इसमें 2 गुनाह हैं। एक तो वो खामन जो है कितना वो बदबख्त है कि अपने वो बीवी के और अपने जो सेपरेट मामलात हैं वो किसी और से शेयर कर रहा है, और दूसरा कौम लूत वाला अमल कर रहा है। पता है कितना बड़ा गुनाह? इसकी वजह से 3 अजाब आए कौम लूत पर, 3 अजाब, और इतने बड़े बड़े वो अजाब थे। एक तो चीख का अजाब, इतनी खतरनाक और खौफनाक चीख थी कि कौम लूत के कानों के पर्दे फट गए। दूसरा अजाब, उन पर पत्थरों की बारिश है। तीसरा अजाब, हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पर उस जमीन को उठा और जमीन पर पटक दिया, आसमान तक बुलंद करके उस जमीन को उठाकर फिर जमीन पर पटक दिया। हमारे ऊपर अगर ये इज्तिमाई तौर पर ये अजाबात नहीं आ रहे तो ये तो दुआएं हैं नबी करीम अलैहिस्सलाम की, अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया अल्लाह मेरी उम्मत पर इज्तिमाई अजाब ना आए। वरना जो हालात बन चुके हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हैज की हालत में अपनी बीवी के साथ हम बिस्तर होते हैं और अल्लाह के हुक्म को पामाल करते हैं। अफसोस की बात यह है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हम बिस्तरी तो कर लेते लेकिन उनको गुस्ल के फ़राइज़ का भी नहीं पता कि गुस्ल के कितने फ़र्ज़ हैं, पाक किस तरह होना। और बहुत सारे ऐसे हैं जो बीवी के पास जाते हैं तो जानवरों की तरह शुरू हो जाते हैं, ना कोई दुआ पढ़ते हैं, ना ऊपर चादर लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये गुनाह मैं आपको 5 आज गिनवाऊंगा और साथ आपको बताऊंगा कि मुहर्रम के महीने में मियाँ बीवी का हम बिस्तर होना ये जायज़ है नहीं। सबसे पहला गुनाह, फहश वीडियोस देखने की आदत पड़ जाना। ये अक्सर नौजवान आजकल जो मोबाइल यूज़ करते हैं, फहश वीडियोस की आदत पड़ जाती है शादी से पहले। फिर जब शादी होती है तो फिर फहश वीडियोस दिखाते हैं, अपनी बीवी को भी दिखाते हैं और उनसे मुतालबा करते हैं कि तुम भी इसी तरह करो, जो ये सीन हो रहे हैं तुम भी इसी तरह करो। और वो जानते तक नहीं कि ये कितना बड़ा गुनाह है। आप जानते हैं क्या कर रहे हैं? आप खुद भी जिना देख रहे हैं और अपनी बीवी को भी जिना दिखा रहे हैं। खुद भी आप जिना देखने का, और जिना पता है कितना बड़ा गुनाह है? अल्लाह अकबर। नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाया जब बंदा जिना करता है तो उसका ईमान उसके अंदर नहीं होता। और एक और हदीस पाक में आता है कि जो बंदा जिना करता है ये ऐसा है गोया उसकी 70 साल की नेकियां जाया कर दी गई। तो आज बहुत सारे शोहर ऐसे हैं जो ये गंद देखते हैं और फिर अपनी बीवी को भी दिखाते हैं, फिर उससे मुतालबा करते हैं। अगर बीवी आगे से मना करती है कि मैं ऐसे नहीं कर सकती तो उसको धमकियां देते हैं, तलाक की धमकी, खर्चा बंद कर देने की धमकी। वो नाराज रहते हैं कई कई दिनों तक। तो खुद भी जिना देखते हैं और बीवियों को भी दिखाते हैं। हालांकि फहश देखना ये आंखों का जिना है और ये आपके ईमान को तबाह कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम। अल्लाह फरमा रहा है आप ईमान वालों से कह दें कि अपनी निगाहों की हिफाजत करें और अपनी शर्मगाहों की भी हिफाजत करें। और याद रखें ऐसे शोहर को मजबूरन बीवी बर्दाश्त कर रही होती है, उसके दिल में शोहर के लिए कोई जगह नहीं होती। वो बस इस डर से इस तरह के मामलात कर जाती है कि कहीं खर्चा ना बंद कर दे, कहीं मुझे तलाक ना दे दे, कहीं मुझे घर ना बेच दे।
تو یاد رکھیں اس کے دل میں خاوند کے لیے کوئی محبت نہیں ہوتی۔ ایسے بے شرم اور ڈھیٹ اور اللہ کے حکموں کو پامال کرنے والے خاوند کے ساتھ وہ مجبوراً وقت گزار رہی ہوتی ہے، اس کے دل میں اس کے لیے کوئی محبت نہیں ہوتی، تو خدا را اپنی بیویوں کی بد دعاؤں سے بچیں۔ دوسرا گناہ بیوی کی دبر میں صحبت کرنا، پیچھے والے مقام سے صحبت کرنا، یعنی قوم لوط والا عمل کرا۔ اتنا بڑا یہ گناہ ہے کہ 3 عذاب آتا ہے قوم لوط پر۔ چیخ کا عذاب، کانوں کے پردے پھٹ گئے، اور پتھروں کی بارش، اور پھر اس زمین کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پار پر اٹھایا اور آسمان تک بلند کر کے پھر زمین پر پٹک دیا، اور پھر حضور علیہ السلام فرمایا میں ملعون ہے، لعنتی ہے وہ شخص جو اپنی بیوی کے پیچھے والے مقام میں یعنی دبر میں صحبت کرتا ہے، لعنتی ہے، ملعون ہے۔ اور ایک حدیث میں فرمایا اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائے گا جو بیوی کے دبر میں انزال کرتا ہے۔ اسی طرح تیسرا گناہ بیوی کے قریب آتے ہوئے جو کیا جاتا ہے وہ ہے حیض کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستر ہونا۔ حالانکہ واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے کہ حیض کی حالت میں اپنے بیوی کے قریب مت جانا، منع کیا گیا ہے، لیکن لوگ اپنی خواہش کو پورا کرتے ہیں، اللہ کے حکم کو پامال کر جاتے ہیں۔ اور سیاستہ میں ترمذی شریف میں روایت موجود ہے، فرمایا جس نے حیض کی حالت میں یا پھر بیوی کے پیچھے والے راستے صحبت کی، ہم بستری کی، تو اس نے نازل کردہ تعلیم یعنی قرآن سے صریحاً روگردانی کی ہے۔ آج بہت سارے لوگ یہ گناہ کر جاتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ہم بستری تو کر لیتے ہیں لیکن ان کو غسل کے فرائض کا پتہ نہیں ہے، پاکی ناپاکی کے مسائل کا پتہ نہیں ہے، غسل کے فرائض جانتے تک نہیں ہیں۔ حالانکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پاکیزگی نصف ایمان ہے، اور فرمایا ایک حدیث میں کہ جس نے صحبت کی اور اس نے غسل کیا اور بال برابر جگہ چھوڑ دی، فرمایا ایسا بندہ جہنم کی آگ میں چلے گا۔ ایسے بندے کی نہ نماز قبول ہوگی، نہ وہ مسجد میں جا سکتا ہے، نہ وہ قرآن کو چھو سکتا ہے۔ اور یاد رکھیں جو جنوبی ہوتا ہے نا، جنوبی فرشتے بھی اس سے دور چلے جاتے ہیں جب تک وہ غسل نہ کر لے۔ تو بہت سارے لوگ غسل کے فرائض تک نہیں جانتے۔ چلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، غسل کے 3 فرض ہیں، ٹھیک ہے جی؟ غرارہ کرنا، ٹھیک ہے، دوسرا ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچانا، تیسرا پورے جسم پر اس طرح پانی بہانا کہ بال برابر تک جگہ وہ خشک نہ رہے۔ جب تک یہ 3 فرض، ویسے آپ گھنٹوں شاور کے نیچے کھڑے رہیں، آپ غوطے لگاتے رہیں پانی میں، اگر یہ 3 فرض اب آپ پورے نہیں کریں گے تو آپ جو ہے وہ پاک نہیں ہوں گے۔ اسی طرح بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو صحبت کرتے ہیں لیکن صحبت کی دعا نہیں پڑھتے، چادر لیے بغیر ہی صحبت کرتے ہیں۔ یہ حیا کے خلاف ہے، چادر لینا یہ سنت ہے، اور چادر کے بغیر ہم بستر ہونا یہ خلاف سنت ہے۔ جب میاں بیوی ہم بستری کا ارادہ کریں تو ہم بستری سے پہلے دعا کرنی چاہیے۔ بخاری شریف میں فرمایا بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، یہ دعا پڑھ لیا کریں، اے اللہ ہمیں اور ہماری اولاد کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھنا۔ تو یہ دعا بہت سارے لوگوں کو آتی نہیں ہے، بس جاتے ہیں جانوروں کی طرح شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ 5 بڑے گناہ میں نے آپ کو گنوائے ہیں۔ ساتھ یہ لوگ بہت زیادہ مسئلہ پوچھ رہے ہیں کہ ماہ محرم میں یہاں بھی یہ ہم بستر ہو سکتے ہیں یا نہیں، جائز ہے یا نہیں، کیسے نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ تو یاد رکھیں کچھ مواقع ایسے ہیں جس میں اسلام نے ہم بستری کرنے سے منع کیا۔ نمبر 1 پر میاں یا بیوی وہ احرام باندھ لیں، ٹھیک ہے نا، حج یا عمرے کا، تو اس دوران میاں بیوی ہم بستر نہیں ہو سکتے۔ دوسرا، میاں یا پھر بیوی ان دونوں میں سے کوئی اعتکاف بیٹھ جائے، ٹھیک ہے جی، تو اس دوران پھر وہ ہم بستر نہیں ہو سکتے۔ تیسرا، میاں یا بیوی ان دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں روزہ رکھ لیں، چاہے نفلی روزہ ہو یا فرض روزہ ہو، تو دوران روزہ میاں بیوی ہم بستر نہیں ہو سکتے۔ چوتھا، حیض کی حالت میں میاں بیوی ہم بستر نہیں ہو سکتے۔ 5واں، نفاس کی حالت میں میاں بیوی ہم بستر نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے، یہ 5 حالتیں۔ اس کے علاوہ جب چاہیں، جس وقت چاہیں، جس دن چاہیں میاں بیوی ہم بستری کر سکتے ہیں، چاہے محرم کا مہینہ ہو یا کوئی اور مہینہ ہو۔ ان 5 صورتوں کے علاوہ جب چاہے میاں بیوی ہم بستر ہو سکتے ہیں۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔